अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। और गुड इवनिंग के साथ साथ गुड मॉर्निंग सुबह जनाब हो रही है और अगली डेट आ गई है, 30 तारीख आ गई है और बड़ी खबरें आ गई हैं जी, बहुत ज़्यादा खबरें। मुज़ाकरात के राज व न्याज पर्दे बाहर आने लगे। अरफान सिद्दीकी ने कहा है कि इन्होंने जो लिस्ट हमें दी है ना, उसमें नाम तो है ना, नाम तो किसी और का लिया है। तो असल था कि जनाब इमरान खान को रिहा किया जाए। वो कहते ने ना कि जी वो आखां धी नू ते समझावा नू नू। तो उनका एक ही मकसद था कि इमरान खान को रिहा किया जाए और उनका कोई मकसद नहीं था। ये अरफान सिद्दीकी साहब ने कहा है। और उन्होंने पीटीआई वालों ने कहा है कि जनाब मुज़ाकरात जिहड़े नाकाम होए ने ना, ये सारे हुकूमत की जिम्मेदारी है। जबकि हुकूमत कह रही है कि जनाब 200% जिम्मेदारी पीटीआई वालों की है। और देखें उसके नाकाम होते ही उन्होंने कहा जी कि हम जलसा करेंगे मीनार पाकिस्तान पे और हम पूरे पाकिस्तान में एहतजाज करेंगे। कर लो कर लो, राणा सनाउल्लाह ने कहा कर लो, अपना शौक़ पूरा कर लो। अरफान सिद्दीकी ने भी किया, कर लो, हम कोई आपको मना कर रहे हैं, करें जो कुछ आपने करना है, ठीक है ना। तो ये जनाब अली बड़े बड़े राज सामने आ रहे हैं मुज़ाकरात के। अब मुज़ाकरात के ख़िलाफ़ बातें आना शुरू हो गई हैं। ताड़ा कसूर है तो साड़ा कसूर है, तुसी है कहते असी है कहते, असल गल कोई होर है। अच्छा जी, ओ जड़ा गरनैल, एक गरनैल हाय नहीं, जरनैल नहीं, करनैल नहीं, गरनैल, एक रिचर्ड गरनैल दा जेड़े रोज़ तुसी वो पढ़ते सो ना, उसका भी भांडा फूट गया है जी। उसकी भी बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। वो एक अमरीकी सरमायाकार आया है, पूरी टीम आई है। उनका जो सरबराह है ना, वो है जेंडरी बीच। जेंडरी बीच ने कहा जी कि कोई अमरीकी हुकूमत का ये ख्याल ही नहीं है कि वो इमरान के हवाले से कोई प्रेशर डालेंगे या कोई ट्वीट करेंगे या कोई मैसेज करेंगे, एक बात। और दूसरा उन्होंने कहा जी ये जो गरनैल रिचर्ड के जो ट्वीट थे वो भी इन्होंने फर्जी किए हैं और उसका भी अमरीकी हुकूमत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, क्लियर। और अब बिल्ली ये भी थैले से बाहर आ गई है कि 8 फरवरी को ये एहतजाज कर रहे हैं, ये योम स्याह मना रहे हैं, ठीक है। और हम योम तशक्कुर मनाएंगे। हम जो लोग हैं ना 8 फरवरी को योम तशक्कुर मनाएंगे, केक काटेंगे, हम खुशियाँ मनाएंगे कि एक अच्छी हुकूमत आई है, पाकिस्तान ऊपर तरक्की करता हुआ नज़र आ रहा है। और फैसल वाडा ने कहा है ना, देखें अमरीकी सरमायाकार आए हैं सरमायाकारी करने के लिए। इमरान भी कहता था कि बाहरों लोग आएंगे, तो अब बाहर से लोग आए हैं। और फैसल वाडा ने कहा है कि ये जी ठंडी हवाएं जो है ना, ये अब चलना शुरू हो गई हैं। और पाकिस्तान का जो रोनाल्डो है सैयद आसम मुनीर, उसकी बदौलत ये ठंडी हवाएं चलना शुरू हो गई हैं। ये हुआ है, ठीक है जी। तो अगली खबर ये है कि बिलावल भाई, भाई है ना, भाई हो गया, साड़ा छोटा भाई हो गया, वो जनाब अमेरिका के दौरे पे चले गए हैं। और वो कह रहे थे कि वो जनाब जो नाश्ता है वहाँ पे करवाएंगे, क्या नाम है, ट्रंप, उसमें वो शामिल करेंगे। बाद में दुबई भी जाएंगे, जर्मनी भी जाएंगे। तो कल तो उन्होंने मुलतवी कर दिया था, आज वो जनाब चले गए हैं। आज बाकायदा खबर आ गई कि वो चले गए हैं। और इसके अलावा वो जो पीका एक्ट है जिसके ऊपर बड़े एहतजाज हो रहे थे, सबके अंदाजे हमारे गलत हुए। आसिफ अली जरदारी ने जाते ही ठा करके दस्तखत किए और वो कानून बन गया। वैसे पीका कानून से किसी को डरना नहीं चाहिए, और ये सहाफ़ियों को तो है ही नहीं। और भाई ये है जो झूठी खबर देगा उसको 3 साल कैद और 20 लाख रुपए जुर्माना होगा, ये आया है कानून। और ये कानून पहले ही मौजूद है। मज़े की बात है कि सारे कानून पहले होते हैं, ये सिर्फ अपनी वो लुक बिजी डू नथिंग वाला कर रहे हैं। बहरहाल ये इमरान खान ने भी ऐसा कानून पास किया था माजी में, और ये भी है, ये सब के लिए बराबर है। इसमें कोई किसी को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है जी। और अगली खबर ये है कि फवाद चौधरी, आप फवाद डब्बू कह सकते हैं,
عمر ایوب شبلی فراز ان سارا دے فرد جرم لگ گئی ہے، اور عمران خان اور بشرا بی بی کی جو درخواستیں تھیں بریت والی وہ مسترد ہو گئی ہیں، اور جو جج کو تبدیل کرنا چاہ رہے تھے وہ درخواستیں بھی مسترد ہو گئی ہیں، اور اس کی بھی مزید کارروائی شروع ہو گئی ہے۔ تو یہ جناب علی ساری چیزیں ہوئی ہیں، اور اب جو جناب علی ہم آپ کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ آپ بالکل بے فکر ہو کے سو جائیں، حالات ٹھیک ہیں، ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، اللہ کرے سارا کچھ ہو۔ اور کل آپ کو بتائیں گے کہ اوورسیز والوں نے کتنے پیسے اپنے گھروں میں بھیجے ہیں، ریکارڈ پیسے، اور عمران خان کی دشمنی، ریاست دشمنی، ملک دشمنی وہ فیل ہو گئی ہے۔ یہ سب لوگ آپ دیکھیں گے، ٹھیک ہے؟ اور اب تھوڑی سی ویڈیو یہ بھی اس کے ساتھ دیکھ لیں۔ اللہ حافظ۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ مریم نواز کا انکروچمنٹ کے فری والا پنجاب، یہ دیکھیں کہیں انکروچمنٹ آپ کو نظر نہیں۔ میں یہ مال روڈ پہ پھر رہا ہوں، دیکھیں مال روڈ پہ جہاں ریڑیاں کھڑی ہوتی تھیں اور انکروچمنٹ والے، تو ان کو جناب تکلیف تو ہوئی ہے کہ ان کے وہ روزگار ختم ہوئے ہیں، لیکن مریم نواز نے کہا ہے کہ سارے ڈسپلن میں رہیں۔ فری ریڑیاں مل رہی ہیں، صرف ان کو کہا ہے کہ آپ ڈسپلن میں رہیں تاکہ روڈ نہ بند ہو، ایسے کھلا روڈ ہو جیسے یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت مال روڈ پہ آپ دیکھ رہے ہیں سارا کچھ۔ تو یہ سامنے بھی، ادھر بھی، پیچھے بھی، یہ سارا ٹریفک روانگی سے چل رہی ہے بالکل۔ تو یہ بہت کمال ہے جی مریم نواز کا فری انکروچمنٹ پنجاب۔ شاباش مریم نواز صاحبہ، شاباش، آپ نے جتنے بھی کام کیے ہیں نا، آپ نمبر 1 ہیں، آپ نمبر 1 ہو گئی ہیں۔ آپ نے تو یاد کروا دی ہے میاں نواز شریف صاحب کے دور کی پرانی، اور آپ ماشاءاللہ ایک تاریخ بن رہی ہے ہماری۔ یہ دیکھیں میں مال روڈ پہ فری انکروچمنٹ والے ایریے میں پھیر رہا ہوں، جہاں آپ کو ریڑیاں، سائیکل، وہ مطلب کہ ناجائز طریقے سے وہ ملتے تھے، تو وہ والے چل رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ اس میں مزید برکت ڈالے۔ ہاں جی، یہ اہم ویڈیو دیکھنے سے پہلے 1 منٹ کی یہ بات سن لیں کہ گروپ لائف انشورنس کے جو دوست بار بار پوچھ رہے ہیں ان کو ہم یہ بتا دیں کہ ریٹائرڈ ملازمین کے گروپ لائف انشورنس کا کیس جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں نوٹس کیا تھا، وہ بل جو ہے نا اسمبلی میں پیش ہو گیا ہے، اور بل کے بعد وہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے بھی منظور کر لیا ہے۔ حکومت نے بھی کہا ہے کہ ہم اس کی مخالفت نہیں کریں گے۔ یہ بل پیش کیا ہے سید رفیع اللہ ہے، کراچی حلقہ 230 کے MNA، اس نے کیا ہے کہ یہ سب کو گروپ لائف انشورنس ملنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ یہ بل اس نے پیش کیا ہے، بہت بڑی پراگریس ہے۔ اور ہائی کورٹ نے آرڈر منگوایا تھا، تو وہاں پہ انہوں نے بیان دیا ہے سرکاری وکیل نے کہ جناب اگر یہ بل پاس ہو جائے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اور ہم یہ بل پاس کروائیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ حکومت نے بھی وہاں پہ بیان دے دی ہے، باقاعدہ عدالت میں دی ہے۔ تو عدالت نے وہ کیس سارے رکھ دیے ہیں۔ اس نے کہا جب یہ فیصلہ ہو جائے گا، بل پاس ہو جائے گا، پھر آپ درخواست دے کے یہ کیس نکلوا سکتے ہیں۔ اب جن دوستوں نے کیس فائل نہیں کیا نا، وہ لازمی رابطہ قائم کریں میرے ساتھ، ان کے لیے پھر نقصان دہ ہو جائے گا۔ لیکن جو دوسرے لوگ جنہوں نے پیش کیا ہے وہ تسلی میں رہیں، اور جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، نئے لوگوں نے، نئے ریٹائرمنٹ لوگوں نے جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، وہ لازمی اپلائی کریں۔ وہ شناختی کارڈ کی کاپی دیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر دیں، اور میرے ساتھ ٹیلی فون کریں۔ ان کو ہم فیس بھی تھوڑی سی بتائیں گے، ٹیلی فون پہ رابطہ قائم کریں، ان کو میں ساری تفصیل بتاؤں گا۔ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ 0300472572 رابطہ کریں۔ اور اب دیکھیں یہ اہم ویڈیو۔